अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अंदर की खबर के साथ में हूँ आपकी मेज़बान अनम नकवी। मार्च के महीने में मार्च की तैयारियां और अदम एतमाद की तहरीक जोरों पर है, जिसका फायदा यकीनी तौर पर बैरून मुल्क दुश्मन अनासर उठा रहे हैं, जो हमें गुज़श्ता दिनों से दहशतगर्दों के होने वाले होननाक वाक़यात की सूरत में नजर आ रहा है। दुश्मन मुल्क में है या मुल्क से बाहर, नुकसान पाकिस्तान का है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार एडवोकेट सैयद शहरयार अहमद और सीनियर एंकर पर्सन साकिब सलीम कुरैशी और सीनियर सहाफ़ी मुदस्सर हुसैन राजपूत साहब। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा करती हूँ और साकिब भाई की तरफ जाऊँगी कि वो बताएं कि दहशतगर्दी एक बार फिर सर उठाने लगी है और मुल्क में सियासी बहरान एक तरफ जन्म ले रहा है। ऐसे में दुश्मन अमन खराब करने की बेदार हो चुके हैं और कोशिशें कर रहे हैं। तो क्या ये हो रहा है, क्या चल रहा है मुल्क में, इसके हवाले से बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया अनम, और बड़ी ज़बरदस्त आपने बात की, क्योंकि आपने अपने इंट्रो में ही सारे उन तमाम सवालों के जवाब दे दिए जो लोग जानना चाहते हैं। दहशतगर्दी पाकिस्तान के साथ जुड़ी हुई है, और पाकिस्तान के साथ अगर कुछ जुड़ा हुआ है तो यकीनी तौर पर इस वक्त वो सियासी माहौल है कि जिसने पूरी पाकिस्तान की तारीख बदलने की नाकाम कोशिश की जा रही है। आपको, आपके नाज़रीन को मैं याद करवाता चलूँ कि पाकिस्तान में जिस तरह दहशतगर्दी के वाक़यात हमें साल 2018 में कंट्रोल होते हुए नजर आए, और जो शरह 2017 में थी, तकरीबन 4000 के करीब लगभग धमाके पाकिस्तान में दहशतगर्दी या खुदकुश हमले किए गए थे। 2013 में ये वाक़यात हुए तकरीबन 4000 के लगभग, और 2017-18 में इसमें यकीनी तौर पर कमी आई और ये तकरीबन 350 तक जा पहुंचा। ये क्रेडिट जाता है पाकिस्तान की फोर्सेस को कि जिन्होंने यकीनी तौर पर अपनी कुर्बानियों से पाकिस्तान में अमन कायम किया और दुश्मन को काबू किया। आपके सामने हमने देखा कुलभूषण यादव भी बलूचिस्तान से गिरफ्तार हुआ, जो नाकाम कोशिश करता हुआ पाकिस्तान के खिलाफ गिरफ्तार किया गया। अब क्योंकि अफगानिस्तान में एक नई हुकूमत आ चुकी है तालिबान की, और अफगानिस्तान के साथ यकीनी तौर पर जो पाकिस्तानी तालिबान है, जिन्हें हम टीटीपी पाकिस्तानी तालिबान कहा जाता है, उनका एक गहरा ताल्लुक है। और टीटीपी पाकिस्तान तालिबान की जब हम बात करते हैं तो ये वही धमाके हैं जिनकी पेशगोई की जाती रही है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और सिक्योरिटी इदारे कौमी सलामती के अहम इजलास में शिरकत करते रहें, और रवां माह भी आपने देखा कि अहम इजलास हुआ जिसमें आर्मी चीफ भी शामिल हुए हैं, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान भी मौजूद थे, और कौमी सलामती के तमाम मुशीर मौजूद थे जिन्होंने बड़े अहम फैसले किए हैं। अब क्योंकि गुज़िश्ता साल नवंबर दिसंबर में आपको याद है कि टीटीपी पाकिस्तान की जानिब से ये मुआहिदा किया गया था, जो अमन का मुआहिदा था, अब उस मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की जा रही है। उनका मुतालबा है, क्योंकि जो टीटीपी पाकिस्तान तालिबान के जो मुफ्ती महसूस साहब हैं, उनकी तरफ से ये बार बार मुतालबा किया गया कि जी जो कैद तालिबान हैं उन्हें रिहा किया जाए। हमारी अपने अमन और अमान की सूरत हाल है। भारत यकीनी तौर पर अफगानिस्तान में उसकी इन्फ्लुएंस थी जो अब खत्म हो गई है, बलूचिस्तान में वो अब भी कोशिश कर रहा है। ये जो हालिया धमाके हुए हैं, जो आज धमाका हुआ, इससे पहले कोयटा में धमाका हुआ, ये पाकिस्तान की सालमियत पर एक बार फिर दुश्मन की जानिब से कोशिश की जा रही है। और जैसे आपने कहा कि सियासत इसके साथ जुड़ी हुई है, तो यकीनी तौर पर आप देखें कि मार्च का महीना, इसमें सियासत भी इन्वॉल्व हो चुकी है। एक तरफ धरने जलसे की बातें की जा रही हैं, बिलावल अपना काफिला लेकर आ रहे हैं, तो सिक्योरिटी फोर्सेस जो पेशावर में इस वक्त सरहदों के साथ जुड़ी हुई हैं, बलूचिस्तान में जुड़ी हुई हैं, उन्हें मुश्किलात का सामना है। एक बार फिर यकीनी तौर पर यहाँ पे जो अहम डेवलपमेंट है वो यही है कि जो तालिबान की रिहाई की मुतालबा तालिबान करते रहें, तो मुझे उम्मीद है कि कौमी सलामती का इजलास जिसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने पेशावर जाना भी था, इस हवाले से कुछ ज़राई की खबरें ऐसी आ रही हैं कि अहम फैसले मुतवक्के हैं, और तालिबान के साथ मुज़ाकरात में फिर बात की जाएगी और कोशिश की जाएगी कि जो अमन मुआहिदा किया गया था इसे बरकरार रखा जा सके। सही, इसी हवाले से मुदस्सर हुसैन की तरफ चलते हैं। सर बताइएगा कि आपको क्या लग रहा है, क्या मुहर्रिकात हैं इसके पीछे? बहुत बहुत शुक्रिया अनम। साकिब साहब की जो एक बात थी कि ये तमाम जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, इसको जो सियासत के साथ लिंक किया जा रहा है, इस बात से इत्तेफाक नहीं किया जा सकता मेरी नज़र से। वैसे वो उनका अपना नज़रिया है। जहाँ तक मामलात इस वक्त दहशतगर्दी के जो वाक़यात, 1-2 दिन पहले कोयटा में धमाका हुआ, जो कल जो धमाका पेशावर में हुआ, और इसके अलावा जो दहशतगर्दी के इक्का दुक्का छोटे मोटे जो वाक़यात इन इलाकों में होते हैं जहाँ पे सिक्योरिटी के तो कुछ मामला देखा जाए तो वहाँ बेहतर नहीं होती सूरत, शायद उसके पेश नज़र होते हैं। और दूसरी बात यह है कि इसको अगर लिंक अगर हम करें अफगानिस्तान के अमन से तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, बजाय कि हम जो लॉन्ग मार्च आ रहा है या जो अदम एतमाद की तहरीकें आ रही हैं उसके साथ लिंक हम इस सूरत में नहीं कर सकते कि इसके दो बातें। एक तरफ तो हम कहते हैं कि ये दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, इसमें दहशतगर्द हमारे दुश्मन ममालिक मुलव्वस हैं। अगर दुश्मन ममालिक मुलव्वस हैं तो अगर हम इसको लिंक करते हैं सियासी मामलात के साथ, तो इसका ये मतलब हुआ कि क्या जो हमारी सियासी पार्टियां हैं हमारे दुश्मन ममालिक के साथ, हमारे साथ जो दहशतगर्द है उनके साथ मिली हुई है, तो यकीनी तौर पर ऐसी सूरत मेरा नहीं ख्याल की हो सकती है। दहशतगर्द जो अपने मफादात मकासद के लिए इस तरह की बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ करता आ रहा है और करता रहता है। और कुलभूषण, जिस साकिब ने कहा कि कुलभूषण
کی گرفتاری جو 6 سال پہلے ہوئی تھی اور کل اس کو جو 6 سال قبل ہوئے تھے پرسوں، تو اس کے پیش نظر اگر دیکھا جائے تو بھارت ملوث رہا ہے، اور بھارت اس طرح کے واقعات 2 وجوہات کی بنا پر کرتا ہے۔ ایک جانب تو کشمیر میں اسی سال کے آخر میں مقبوضہ کشمیر کے اندر الیکشن ہو رہا ہے اور پاکستان یقینی طور پہ سٹینڈ لیتا ہے، پاکستان کی جانب سے آواز اٹھائی جاتی ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں ایک جو کٹ پتلی حکومت بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، تو بھارت اب ان چیزوں سے توجہ ہٹانے کے لیے، تاکہ وہ توجہ ہٹ سکے، اس طرح کے واقعات بھی کرواتا ہے، تاکہ پاکستان بجائے کہ ادھر کے الیکشن کے حوالے سے پوائنٹ آؤٹ کرے یا ادھر کے پوائنٹ کرے کہ یہاں پہ کٹ پتلی حکومت بنا رہے ہیں، حد بندیاں کر رہا ہے بھارت مقبوضہ کشمیر کے اندر، وہاں کی صورتحال کو اپنے طریقے سے سیٹل ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو وہ ادھر توجہ ہٹانے کے لیے، ڈیوائڈ کرنے کے لیے، میڈیا کی توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح کی بزدلانہ کارروائی کرتا ہے۔ اور تحریک طالبان جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ ان کے ساتھ شواہد بھی کافی ہمیں ملے ہیں کہ ان کے تعلقات کافی گہرے رہے ہیں بھارت کے ساتھ اور بھارت کی خفیہ ایجنسیز کے ساتھ، اور اس طرح کے واقعات انہی کے ساتھ مل کے تسلسل ان کا ان کے ساتھ ملتا ہے۔ صحیح، اس حوالے سے سید شہریار آپ کیا بولیں گے؟ دیکھیے، دہشت گردی ہمارے ممالک میں جو خاص طور پر پاکستان میں ہے، جیسے کہ ثاقب نے کہا کہ بہت ساری فوج نے قربانیاں دی ہیں، میں اس میں ایڈ کروں گا کہ پاکستانی عوام نے بھی بہت قربانیاں دی ہیں، ہزاروں سویلینز اس میں شہید ہوئے ہیں۔ یہ دہشت گرد پوری دنیا میں لوگوں کی جو ایک پالیسی ہوتی ہے، اپنے ملک کی انٹرنل اور ایکسٹرنل پالیسی، وہ اپنی فلاح و بہبود کے لیے بنائی جاتی ہے، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہماری فارن پالیسی ہمیشہ غلام رہی ہے اکثر اوقات دوسرے ممالک کی۔ جیسے کہ ہم نے بڑے دعوے سے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے افغانستان توڑا، جنرل حمید گل کہتے رہے ہم نے افغانستان کا حصے بکھرے کر دیے امریکہ کے ساتھ مل کے۔ یہ اتنا بڑی تکلیف دہ چیز ہے افغانستان کے لیے کہ وہ قیامت تک نہیں بھول سکتے اس بات کو، اور وہ کوئی موقع نہیں جانے دیتے پاکستان سے انتقام لینے کا۔ دیکھیں، جب آپ کسی کے گھر میں آگ لگاتے ہیں تو آپ کے گھر میں بھی آگ لگتی ہے، سمپل ایک فارمولہ ہے۔ دنیا میں بہت سارے ممالک ایسے ہیں جن کے آپس کے مسائل ہیں، اپنی ریاستوں کے مسائل ہیں، بھارت میں بھی مسائل ہیں، 8 اس کی ناگالینڈ ہے، میزورام ہے، آسام ہے، سکم ہے، پنجاب ہے، کتنی اس کی ریاستیں ہیں جو آزادی کے لیے جدوجہد کر رہی ہیں، لیکن وہاں پہ یہ مسائل نہیں ہوتے۔ یہ صرف میں سمجھتا ہوں فیلئر ہے ہماری حساس اداروں کا، ہماری ایجنسیوں کا، ہمارے حکمرانوں کا۔ کون ان کو کیسے استعمال کرتا ہے آپ مجھے بتائیں۔ بھارت پہ ہم فوری طور پر کہہ دیتے ہیں کہ بھارت نے استعمال کر رہا ہے، بس دوسرے پہ ڈال دو فوراً، بھارت استعمال کر رہا ہے۔ اچھا بھائی، ہماری ایجنسی ISI دنیا کی ٹاپ کی، ہمیں کلیم کیا جاتا ہے، ہمیں ویڈیوز آتی ہیں کہ دنیا کی سب سے بہتر MI6 وہ کہتے ہیں ہماری اچھی ہے، CIA کہتے ہیں ہماری اچھی ہے، موساد کہتے ہیں ہماری اچھی ہے۔ یہ گیم ہوتی ہے کہ اپنے عوام کو ویڈیوز بنا کے ان کو سب وائرل کرتے رہو تاکہ عوام کو پتہ لگے کہ سب سے بہترین ایجنسی ہے۔ چلو ہم مان لیتے ہیں، تو ISI ان کے دھماکے کرا دینا برطانیہ بھارت میں، آپ کو پتہ ہے تو بھارت میں کرا دو۔ کلبھوشن یادیو کے بارے میں جیسا کہ ثاقب نے ذکر کیا کہ وہ یہاں سے گرفتار ہوا، تو وہ 12 سال سے پاکستانی ایجنسی یہ اس طرح کی کارروائیاں، بزدلانہ کارروائیاں نہیں کرنا چاہتا۔ وہ ایک پروفیشنل ایجنسیز ہیں جو پیشہ ورانہ کام ہے اسے کرتی ہے، بجائے کہ دوسرے ملک کا مدثر صاحب دشمن ممالک۔ نہیں مدثر صاحب، ایجنسی کا کام یہی ہوتا ہے ساتھ ادارے کا کہ دوسرے میں عدم استحکام پیدا کیا جائے دوسرے ممالک میں، اور اپنے ملک کو بچایا جائے، اپنے ملک کا تحفظ کیا جائے۔ ایجنسی کے اس میں قواعد و ضوابط میں تحفظ کی حد تک تو بڑا اچھا کردار ادا کر رہی ہے نا، بجائے کہ ہم دوسرے ملکوں کے اس طرح کا کردار میرا نہیں خیال کہ اس کو ریکگنائز کیا جا سکے۔ جی، وہ بات آپ کی درست ہے، لیکن جب ہم یہ کلیم کرتے ہیں کہ بھارت کرا رہا ہے، تو پھر میں اس کے جواب میں کہتا ہوں کہ پھر پاکستان کی ایجنسی بھی بھارت میں ایسے کرا دے۔ ایکچولی ہم اپنی کوتاہیاں ایکسپوز بھی ہو رہا ہے نا پوری دنیا میں، لیکن ہم اپنی کوتاہیوں کو، اپنی غلطیوں کو بھی نہیں دیکھتے نا۔ ہم نے ہمیشہ ایسے پنگے کیے ہوئے ہیں۔ سمجھوتا ایکسپریس کا واقعہ ہوا، اب بمبئی حملوں کا واقعہ ہوا تو ان کے اپنے بندے، پلوامہ کا واقعہ ہوا تو ان کے اپنے ایجنسیز کے واقعہ، ہاں بالکل صحیح ہے، وہ خود کروا رہے ہیں۔ یہ اپنی ان کی ناکامی ہے۔ پاکستانی فورسز، پاکستانی ایجنسی اس طرح کی بزدلانہ کارروائیوں سے دور رہتی ہے، اور یہ ان کا اچھا کردار ہے۔ جی ثاقب بھائی، آپ کی طرف آؤں گی، بتائیے گا مولانا فضل الرحمان کا دیا گیا ٹائم 48 گھنٹے مکمل ہو چکے ہیں اور بلاول صاحب بھی پہنچنے والے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے عدم اعتماد کہاں پہنچا؟ پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گا، یہ جو لفظ ہے عدم اعتماد، اس کا بنیادی مقصد ہے کیا؟ مولانا فضل الرحمان صاحب جنہوں نے 48 گھنٹوں کا الٹیمیٹم دیا ہے، انہیں خود نہیں پتا کہ وقت کی قدر کیا ہے اور وقت کو کیسے کیش کروانا ہے۔ یہ وہی مولانا فضل الرحمان ہے، شاید تاریخ ہمارے یہاں لوگوں کو یاد نہیں ہوتی، یا پھر مولانا فضل الرحمان چاہتے نہیں کہ تاریخ کو یاد رکھا جائے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب وہی ہیں جنہوں نے 1986 میں محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے خلاف، ان کی حکومت کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائے تھے، جو بری طرح
नाकाम हुई थी। ये वही मौलाना फजलुर रहमान हैं जिन्होंने वजीर खजाना वजीर आजम शौकत अजीज के दौर में उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाए थे, उन्हें वहां नाकामी का सामना करना पड़ा था। अदम एतमाद की तहरीक पाकिस्तान में कोई पहली बार अनम नहीं आ रही है। मेरे दोनों सीनियर यहाँ बैठे हुए हैं, ये इत्तफाक करेंगे इस बात से कि ये पहली बार नहीं हो रही। इससे पहले भी 9 बार अदम एतमाद की तहरीक पाकिस्तान में लाई जा चुकी है। पार्लिमानी अमूर की मैं बात कर रहा हूँ, सेनेट के खिलाफ लाई गई तो, लेकिन सिर्फ एक बार जो 1984 में जो फखर इमाम साहब के लिए आई थी, एक दफा वो तहरीक कामयाब हुई है। उसके बाद अब सेनेट में देख लें, तमाम अपोजिशन को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। अभी रिसेंटली हम पीछे ज़्यादा नहीं जाते तो अगर आप 2019 अगस्त में चले जाएं, जिसमें सादिक संजरानी के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाई गई, वो बुरी तरह नाकाम हुई, जिसके करता धरता भी JIFA के चेयरमैन जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब रहे। मौलाना फजलुर रहमान कोशिश कर रहे हैं ख्वाब देखने में, कोई, मैंने कल भी एक बात कही थी और आज फिर मैं बड़ी जिम्मेदारी से बात कह रहा हूं, ना अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होगी, ना अदम एतमाद की तहरीक आएगी। मार्च के महीने में, जैसे आपने कहा कि मार्च के महीने में मार्च आ रही है, मार्च का महीना बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद करने की ज़रूरत है। और मैं अपने तमाम सुनने वालों को कह रहा हूं कि घबराने की ज़रूरत नहीं है। इमरान खान अगर बार बार कहता है कि घबराना नहीं है तो वो बिल्कुल ठीक है। इस फॉर्मूले में जो इल्जामात खान साहब पे लगाए गए थे, आपको याद है कि 2018 के इंतखाबात से कबल और बाद भी हमेशा कहा गया है कि वजीर आजम सिलेक्टेड है। तो आज यही अपोजिशन कह रही है कि एम्पायर न्यूट्रल हो चुके हैं। मुदस्सिर हुसैन, आपसे मैं पूछूंगी कि अदम एतमाद के हवाले से आप ही क्या राय है, अदम एतमाद आ जाएगा या नहीं? जो हालात बन चुके हैं और जिस तरह की सूरत-ए-हाल हो चुकी है, उससे लग रहा है अदम एतमाद आएगी जरूर। कामयाब हो या नाकाम हो ये अलग कहानी है, आएगी जरूर। और इसमें भी दो राय है कि क्या 23 मार्च से पहले आएगी या बाद में आएगी। तो मौलाना फजलुर रहमान के 48 घंटों में से मेरा ख्याल है 24 घंटे तो हो गए हैं। अभी 24 घंटे शायद अभी थोड़ी देर के बाद 2-3 घंटों के बाद 24 घंटे जब आपका प्रोग्राम नशर होगा तो कुछ घंटों के बाद 24 घंटे वो भी खत्म हो जाएंगे। तो हो सकता है उस वक्त कोई स्टेटमेंट या प्रेस कॉन्फ्रेंस आ जाए। और जहाँ तक अदम एतमाद के हवाले से जो अदाद-ओ-शुमार हैं तो 90 के करीब पार्लियामेंटेरियन, 80 कल तक थी कि 80 पार्लियामेंटेरियन अदम एतमाद की जो तहरीक है उस पर दस्तखत करती हैं। तो मेरा ख्याल है कि उसके बाद शायद पीपल्स पार्टी के पार्लियामेंटेरियन, क्योंकि वो बिलावल साहब की जो रैली है उसमें साथ मौजूद हैं, उनके साथ हैं, तो शायद उनका इंतजार करेंगे 40-45 वो आए। तो टोटल 165 अरकान की दस्तखत होना लाजमी है। उसके बाद रिक्विजिशन पर इजलास बुलाया जा सकता है अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से। तो इसके हवाले से अपोजिशन की तैयारियां मुकम्मल है। बाकी रही बात कि खान साहब घबरा नहीं रहा, तो साकिब साहब की बात से इत्तेफाक इसमें इसलिए नहीं करूँगा दोबारा से कि घबरा ना रहा होता तो पूरी दुनिया में तेल की कीमतें बढ़ रही है, वहाँ कम ना करता। घबरा ना रहा होता तो गैस की कीमतें बढ़ रही हैं, वहाँ कम ना कर रहा होता। घबरा ना रहा होता चौधरी शुजात को नज़रअंदाज करता, मुलाकात के लिए वो दरख्वास्तें करता रहा। चीमा साहब वाले कहते रहे हमें इत्तेफाक नहीं है, हमें मुख्तलिफ रेजोल्यूशन है, उसके बावजूद मैं थोड़ा सा, अगर आप इजाजत दें यहाँ पे इंटरप्ट कर दूं, जो घबराने वाली बात जो है, मुझे तो ये लग रहा है कि जैसे आप घबरा रहे हैं, आप PDM की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, उसकी वजह मौक़िफ़ तो वही है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि पहले आप लोग ही कहते रहे, पहले आप लोग ही कहते रहे, पहले आप लोग ही कहते रहे कि जी तेल की कीमतें कम नहीं हो रही, तो ये हो रहा है तो वो हो रहा है। अब यकीनी तौर पर अगर उसने सब्सिडी दी है, जब सब्सिडी दी है फिर आप टाइमिंग्स मान लें, अब आपका ये कहना है कि जी ये हो गया, ये तो आप PDM की ये तो शाइफा खान अब्बासी ने भी कहा है। जर्नलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो हकाइक की बात करें, फिर हकाइक की बात करें ना। आप जो बात कह रहे हैं सियासी बयान है जिसपे मुस्लिम लीग नून खुद पीछे गई है सर, पीछे गई है। असल बात यह है कि चलें आप बताएं, आज अगर 100 बैरल तक पेट्रोल भी गया है तब भी सब्सिडी दी है, यही नवाज शरीफ लोग कहते रहे हैं। जब $75 बैरल था पेट्रोल तो उस वक्त 10 रुपए कम क्यों नहीं किए, जब करने चाहिए थे। जब कोरोना की वायरस चल रहे थे उस वक्त बड़े मुश्किल से, जहां पे आलमी मंडी में जाके $50-55-$35 तक चला गया, उस वक्त जाके भी 10 रुपए 5 रुपए कम किए। यहाँ पे जब चलें फिर आप यहाँ खुश हो जाएं, कि चलें जो जलसे जुलूस निकल रहे हैं, जो रैलियां जा रही हैं, फिर सारा क्रेडिट उसको दे देते हैं। सर बात हकाइक यही है कि नहीं घबराए हुए। अगर घबराए हुए होते तो वो तो आज भी मैच देखने जा रहे हैं। नहीं, मैच तक तो आज भी जा रहा है, वो आर्मी चीफ भी गए हुए थे। जी मुदस्सिर साहब, आपने जैसा कि कहा है कि उसने कीमतें
کم کر دی ہیں. عدم اعتماد کی تحریک کے ساتھ میں سمجھتا ہوں قیمتوں کا کم ہونا اس سے کوئی مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس کا کوئی آپس میں جوڑ ہے, کیونکہ عوام نے تو ووٹ دینے ہیں, جب الیکشن ہوں گے تو ایسی چیزیں تو اس وقت کنسیڈر ہوتی ہیں. ابھی تو ایم این ایز نے آ کے جو بھی فیصلہ کرنا ہے عدم اعتماد کی تحریک کا, اس لیے قیمتوں کا اور گیس کا اور پیٹرول کو کم کرنا عوامی دباؤ روکنا سر, عوامی دباؤ. لیکن وہ بلاول بھٹو کے ریلی میں جو عوام آئی ہے, جو لوگ مہنگائی سے تنگ ہے, وہ عوامی دباؤ کو اچھا یہ بتا دیں, آپ بار بار عوام کہہ رہے ہیں, سوری شہر صاحب میں آپ کا ٹائم تھوڑا سا لے رہا ہوں, آپ یہ بتا دیں عمران خان بطور وزیر اعظم ملنے گیا اپنے اتحادیوں سے, وہ جن کی جو پی ڈی ایم کی ریلیاں اور وہ جلسے جلوسیاں لے کے باہر نکلے ہوئے ہیں, ان کے پاس کون سا عہدہ ہے کہ وہ چودھری برادران کے گھر پہنچ گئے؟ وہ پہنچ گئے جنہوں نے قاتل کہا, وہ پہنچ گئے جو گریبان گھسیٹ رہے تھے, دستوں گریبان تھے. سر حقائق کی بات کریں, عوام کے مفادات ہوتے تو ڈیل نہ کرتے, وزیر اعلیٰ پنجاب بنا لیں گے جی چودھری صاحب کو, او جی انہوں یہ کر دیں گے, یہ بات نہ کریں. عوام کا فائدہ اٹھانا تھا تو ان اراکین نے پارلیمان میں اٹھانا تھا. سر پورے 3.5 سال, سر 3.5 سال صرف احتساب سے روتے رہے, سر 3.5 سال روتے رہے احتساب کے نام کے اوپر. چلیں شریعہ صاحب کو بات کرنے دیں, پھر میں اس پہ بات کرتا ہوں. جی جی سر احتساب بخش دو, بس نعرو دے دو. مدثر صاحب, جو آپ نے تنقید کی ہے کہ اس نے قیمتیں کیوں کم کر دیں, پہلے کیوں نہیں کی, دیکھیں یہ تو ایک کھیل ہے اپوزیشن کا اور حکمرانوں کا. اختلاف تو کرنا ہے ہر حال میں. اگر عمران خان کہے گا کہ خدا ایک ہے تو اپوزیشن کہے گی کہ جب کہ تجھ میں نہیں کوئی موجود تو پھر یہ ہنگامہ ہے خدا کیا ہے, تو اس پہ بھی وہ تنقید کر دیں گے. تو انہوں نے سننی نہیں ہے کسی کی, یہ بات تو آپ ذہن میں رکھیے. اپوزیشن اور ان کا یہ ٹوپی ڈرامہ ہوتا ہے جس کو عرف عام میں بولا جاتا ہے. دوسری بات یہ کہ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے میں ان دونوں بھائیوں سے تھوڑا سا اتفاق بھی اور اختلاف بھی, کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدم اعتماد نہیں پیش ہوگی, ثاقب صاحب کہہ رہے ہیں, یہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہو جائے گی, اور پاس ہونے کا اور فیل ہونے کا, کامیاب ہونے کا یا ناکام ہونے کا نہیں کہا جا سکتا. میں سمجھتا ہوں پیش ہو جائے گی اور کامیاب بھی ہو جائے گی. یہ میرا ایک تجزیہ ہے وہ اس سینس میں کہ میں جب سیاسی پارٹیوں کا ذرا تھوڑا سا انالیسس کرتا ہوں تو نواز شریف اور شہباز شریف کی پارٹی تو ایسی ہے کہ جو سارا ٹائم نیگوشیٹ کرتی ہے اور سیاسی پارٹیوں کا جوڑ توڑ کرتی رہتی ہے. اس نے کتنی کوشش کی ہے فضل الرحمان نے, پچھلے 3 سال سے لگے ہوئے عمران خان کو بھگانے کے لیے. لیکن زرداری, آصف علی زرداری کی جو پولیٹکس ہے, جو بے نظیر کی پولیٹکس تھی, ان کو جب میں آبزرو کرتا ہوں تو وہ یہ دیکھتا ہوں کہ یہ بڑے ہی تیز اور بڑے شاطر لوگ ہیں. یہ کبھی اپنی انسلٹ نہیں کرواتے, اپنے آپ کو ڈیگریڈ نہیں کرواتے. زرداری صاحب انہوں نے 2 دفعہ مولانا فضل الرحمان کو بھی بلف کیا ہے اس کے ڈرنے میں, اور نہیں آئے. شہباز شریف کو خراب کیا, نون کو خراب کیا زرداری صاحب نے کئی مواقع پر, اور ان کو گندا کیا معاشرے میں, پوری سیاسی جماعتوں میں. وہ کچے ہو جاتے ہیں مسلم نون والے فضل الرحمان, اور گمسم ہو گیا. آپ کو یاد ہے نا 2 سال پہلے بھی انہوں نے اس طرح کیا. پھر وہ زرداری صاحب سے ووٹوں کی بھیک مانگنے چلے جاتے ہیں ان کے پاس. زرداری صاحب کی جب میں یہ موومنٹ دیکھتا ہوں تو پھر مجھے لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ دال میں کچھ کالا ہے, بالکل کچھ ہونے جا رہا ہے. اور اب جو اتحادی ہیں, اتحادیوں کی بات یہ ہے کہ اب یہ ایم کیو ایم میں دیکھیں, ان کے ساتھ جو ہے ان کو گلے شکوے ہر روز ہم دیکھ رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ساتھ چلیں گے یا نہیں چلیں گے, فیصلہ ہوگا دیکھیں گے. ورنہ ایک واضح موقف ہوتا ہے کسی اتحادی کا, ایک واضح موقف ہوتا ہے, اس کو ملنے کی بھی اجازت نہیں دیتا کسی کو. وہ پھر وہ کہتے تھے کہ جی ہم نے نہیں ملنا, ہم پھر کسی اور ٹائم ملیں گے. آپ دیکھیں چودھری برادران ہیں, چودھری برادران کی اب میں نے گفتگو سنے پہلے کا سامان مسالے آ گئے ہیں کچن میں, پکنے میں ٹائم لگتا ہے. آپ کہتے ہیں تڑکا لگ رہا ہے, ہانڈی تیار ہونے والی ہے. یہ آپ ان کے جملے دیکھیں نا. اور سب سے بڑی جو مجھے الارمنگ چیز لگی, یہ جو وزیر اعظم ہوتا ہے یہ اپنے اتحادیوں کو ملنے کے لیے ان کو ٹاسک دیتا ہے, کسی کو دے دیتا ہے, اسد عمر کو, فیصل وافدہ کو, مراد سعید کو, شبلی فراز کو, فواد چودھری کو, کسی کو بھی دے دیتے ہیں. عمران خان صاحب, عمران خان خود گئے ہیں چودھری کو ملنے. وہ تو یہی کہنا ہوتا ہے نا کہ میں حال پوچھنے گیا ہوں. یہ حال تو بعد میں بھی پوچھا جا سکتا تھا, فون پہ بھی حال پوچھا جا سکتا ہے. یہ تو کہنا یہی ہوتا ہے. یہ تو نہیں کہے گا عمران خان صاحب کہ میں جا کے ان سے منانے گیا ہوں. یہ عمران خان صاحب بھی وہاں چلے گئے. بہت کام خراب ہونے والا ہے ان کا, اور یہ جانے والے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور عوام کو بہت جلد, جب یہ ٹائم چھوڑ دے کہ اس نے 48 گھنٹے بولے, اس نے 5 دن بولے, بلاول نے اس نے 4 دن بولے, گیم پکی ہو گئی ہے. اور اب جو کہ آپ فضل الرحمان کو بھی دیکھیں, وہ بھی کہتے ہیں امپائر اب نیوٹرل ہو گئے ہیں. اس وقت نیوٹرل نہیں تھے, اب نیوٹرل ہو گئے ہیں. اب ان کو اعتماد ہو گیا, اب ان کو پیچھے سے سپورٹ مل گئی ہے. اور اس کا کہنے کا مطلب یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو امپائر ہیں وہ اس کی طرف چلے گئے, نہیں اب نیوٹرل, اب وہ نیوٹرل کے مطلب وہ یہ ہے. میں تھوڑا سا معذرت آپ دونوں سے اختلافی اس بات پہ کروں گا.
देखिए, जब आप कहते हैं कि अपोजिशन की बात कर रहा हूँ, जब अपोजिशन ये कहती है कि इमरान खान अगर कुछ अच्छा काम करता है या स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे खड़ा होता है या इत्तेहाद या उसकी अदम एतमाद की, चाहे वो सेनेट के खिलाफ, चेयरमैन सेनेट के खिलाफ हो, कामयाब हो जाती है, तो कहा जाता है कि जी पीछे एम्पायर हैं। ठीक है, आज एम्पायर इमरान खान की तरफ से पीछे हट गए। ये अब पीडीएम मानती है, अपोजिशन मानती है, उनका बकौल उनका कहना है कि जी एम्पायर न्यूट्रल हो गए। तो पीडीएम या अपोजिशन जितनी स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है, मैं नहीं मानता कि उनके पीछे फिर एस्टैब्लिशमेंट नहीं होगी, या मैं एक मिनट फिर मैं ये नहीं मानता कि उनके पीछे एम्पायर नहीं होंगे। एम्पायर सर, एम्पायर कभी न्यूट्रल नहीं होता, एम्पायर कभी न्यूट्रल नहीं होता सर। एम्पायर में यहाँ एक बात आपकी ऐड करना चाहूंगा, आप नवंबर 2022 को नहीं भूल सकते, आप अप्रैल को नहीं भूल सकते। बड़ी अहम डेवलपमेंट है ये। सिर्फ जो बात शरियार भाई ने कही थी कि टोपे ड्रामे वाली बात है, ये मानना पड़ेगी। ये तहरीकों का सिलसिला चलता रहता है पाकिस्तान की तारीख में, जैसे मैंने पहले भी आपको कहा, इससे पहले 9 दफा आई है, एक दफा कामयाब हुआ। लेकिन यहाँ पे साकिब भाई बताऊं कि बल्दियाती इंतखाब जब खैबर पख्तूनख्वा में पहले हिस्से के हुए थे, पहले महल्ले के, तो फजल रहमान ने ये कहा था एम्पायर न्यूट्रल हो गया है, और उसके बाद नताइज भी देखे कि फजल रहमान साहब की सीटें आ गई ज्यादा और पीटीआई अपने हल्के से होगी। बताइए साकिब भाई, बताइएगा, वजीर आज़म इमरान खान जिनको 2018 से ही सिलेक्टेड होने का इल्जाम रहा उन पर, तो अब एम्पायर न्यूट्रल हो गए बिकॉज अपोजिशन, आप भी ये बोल रहे थे भी, तो अब एम्पायर कहाँ खड़े हैं, इस हवाले से बताइएगा। एम्पायर वहीं खड़े हैं जहां कल खड़े थे। ये बातें देखें 2014 के धरने में भी हमने सुनी कि जब हम बार बार खान साहब के मुंह से सुन रहे थे कि उंगली उठने वाली है, ये होने वाला है, वो होने वाला है, गाड़ियां आ रही थी, गाड़ियां जा रही थी, फिर उसके बाद हमने देखा मुख्तलिफ जगहों के ऊपर हमारे रियासती इदारे को बहुत बदनाम किया गया और कोशिश करते रहे अपोजिशन की जानिब से। मैं एक सवाल आपके प्रोग्राम के तवज्जो से पूछ लेता हूं और बड़ा क्लियर पूछ रहा हूं, मुझे आप ये बता दें, जिस आर्मी चीफ को, और मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, मुझे कोई खौफ नहीं है, जिस आर्मी चीफ को, जो मौजूदा आर्मी चीफ इस वक्त जनरल कमर जावेद बाजवा साहब हैं, उनको जितना खराब करने की कोशिश इन अपोजिशन जमातों ने की है इस दौरे हुकूमत में, इससे पहले हमें तारीख नहीं मिलती। इससे पहले जनरल राहिल शरीफ भी यहां से गए, हमने दूसरे जनरल और भी देखा है, लेकिन बाजवा साहब पर जितनी तनकीद इन जमातों ने की है, वो अगर अदम एतमाद की तहरीक कामयाब करवा के हुकूमत को घर भेजने में कामयाब हो जाते हैं, ये बात आपको ज़हन में रखनी है कि 2022 तक बाजवा साहब नहीं रहना है। ठीक है, बाजवा साहब के साथ ये काम करना नहीं चाहते, बाजवा साहब के साथ ये बात नहीं करना चाहते, अफवाज पाकिस्तान को ये उस तरह ट्रीट करते हैं जैसे इनके घर का कोई लौंडा हो। तो मैं माजरत के साथ ये बात आपको कह रहा हूं, ये यकीनी तौर पर ना अदम एतमाद की तहरीक इनमें जुर्रत है कि कामयाब करा सकते। सर मैं बड़ी ये नहीं कर सकते सर, नहीं कर सकते सर, नहीं कर सकते। ये मुझे आप बता दें, अगर वजीर आला का ओहदा के, जैसे मैंने पहले पार्ट में भी कहा था, गुफ्तगू में हमने बात की थी, अगर वजीर आला का ओहदा परवेज इलाही को ये नहीं देते, इनके पास पल्ले है क्या? इमरान खान के पास तो हुकूमत है, वफाक है, वो अगर चाहे तो उस्मान बुज़दार को उठा के वो ओहदा चौधरी को दे सकता है। सिंध में सर गवर्नर राज लगने के बड़े मुमकिन चांसेस हैं, ये आप ज़हन में रखें, क्योंकि सिंध हुकूमत सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है, वो कभी नहीं चाहती उसे नुकसान हो। और कभी जरदारी साहब की बात आप लोगों ने की है, जरदारी हमेशा से चाहता है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ रहा है, वो कुछ भी कर लें, वो हमेशा चाहते हैं कि जमहूरी निज़ाम चलता रहे, सिस्टम लपेटना नहीं है, जमहूरियत चलनी है, हुकूमत को टाइम देना है और अपने तरीके से ही वो जाएगी। और आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह आपको ये जो बड़ा सरप्राइज मिलेगा पार्लियामान में, एक दफ़ा आए, आपको बड़ा कुछ नजर आने वाला है भी क्या होने वाला है इसमें। इस हवाले से बताइएगा मुदस्सिर हुसैन आप। जी अनम, पहले तो मैं साकिब साहब ने पहले क्योंकि मेरे बारे में एक थोड़ी सी बात की, उसकी वजह में वजाहत कर दूं कि जो उन्होंने कहा कि आप पीडीएम की जुबान है किसी की, तो मैं एक आपके प्रोग्राम में इस चीज़ को क्लियर कर दूं कि मेरी अगर ज़ाती नज़र से देखा जाए तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अयूब खान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद मेरे ख्याल में तो कोई सियासतदान यहाँ पे सियासत अवाम के लिए नहीं कर रहा। सही। तो हम किसी को डिफेंड नहीं करते, किसी को डिफेंड नहीं करे, किसी के हक में, किसी की मुखालफत में बिल्कुल नहीं है। कुछ हक़ाइक़ के नजरिए, साकिब का अलग नजरिया हो सकता है, शहरियार का अलग नजरिया हो सकता है, मेरे सोचने का अलग नजरिया हो सकता है। अब ये समझने की बात है कि जो नाजरीन आपके प्रोग्राम आपका देख रहे हैं वो किसके नजरिए पे इत्तेफाक करते हैं। तो रिलीफ मिल रहा है सर, खुश है। तो जहाँ तक बात इस सारी सूरत हाल की है, तो इस सारी सूरत हाल में आप साकिब साहब बार बार कहते हैं कि पंजाब की वजीर आलाशिप, तो अभी कल की डेवलपमेंट है कि परसों की डेवलपमेंट ये हुई है कि उन्होंने अब थोड़ा सा रिलाय करना छोड़ दिया है काफ लीग पे, अपोजिशन ने, खासतौर पे पीडीएम ने, पीपल्स पार्टी ने, पीएमएलएन ने। अब वो कोशिश कर रहे हैं इन हाउस चेंजेस के लिए पीटीआई के अंदर ब्लॉक बनाने की, और उस ब्लॉक को डेवलप कर रहे हैं, उसको ब्लॉक के साथ राब्ते कर रहे हैं। एमक्यूएम ने भी 50% इशारा दे दिया है। एमक्यूएम क्या, अच्छा ये साकिब साहब कहते हैं ना कि इनका क्या काम था मुलाकात करने का,
ایم کیو ایم کا اتحادی کا کیا کام تھا جا کے شہباز شریف سے ملاقات کرنے کا؟ ایم کیو ایم کا کیا کام تھا جا کے چودھری شجاعت سے بات کرنے؟ گارنٹیاں لینی ہوتی ہے نا کہ بھی اگر آپ بھی سپورٹ کر رہے ہیں تو ہم بھی کریں گے، تو آپ کیا لوگے تو ہم کیا لیں گے. یہ حقائق ہیں، حقائق سے ہم نظر نہیں اٹھا سکتے، بالکل چرا بھی نہیں سکتے. حقائق اس طرف چلے گئے اور حقائق یہ بتا رہے ہیں کہ کچھ تو ہو رہا ہے جس کی پردہ داری ہے. صحیح، اس حوالے سے بتائیے گا سید شہریار. یہ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے جو گفتگو ہو رہی ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ مشکل میں پھنس گئی ہے حکومت، اور عمران خان نے وہ اسد عمر کو بھی ٹاسک دے دیا ہے، ایک دو لوگوں کو اور ٹاسک دے دیا کہ اس کے ساتھ جو ہے نیگوشیٹ کریں، ان کو منائیں، چودھری برادران کو منائیں اور دوسرے اتحادیوں کو منائیں. تو یہاں تک اگر بات پہنچ گئی ہے تو پھر کیا لین دین ہی ہوگا نا کہ اب ہمیں کتنی وزارتیں اور مل جائیں گی، ایک دو وزارتیں اور مل جائیں. اور پھر وہ لیکن ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات جو مولانا فضل الرحمان سے کل کسی صحافی نے پوچھا کہ آپ کے پاس حکمران اتحاد کے کچھ لوگ ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ان کے علاوہ بھی جو ہے ہم اس کو پورا کر سکتے ہیں اپنی گنتی کو. تو اس سے جو اعتماد اس وقت میں اپوزیشن کا دیکھ رہا ہوں، اور جو افراتفری اور پینک حکمرانوں میں عمران خان میں مجھے نظر آ رہی ہے خاص طور پر، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ اب ان کا ٹائم جانے کا آ گیا ہے. صحیح. میں تھوڑا سا یہاں پہ ایڈ کروں گا کیونکہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، اور یہ کیونکہ پروگرام کا وقت آپ کا آلموسٹ مکمل ہے، لیکن جو بات میں کہنا چاہتا ہوں بڑی امپورٹنٹ ہے. میرے دونوں معزز سینئر جو صحافی ہیں، جو دوست ہیں، وہ یہاں بیٹھے ہیں، اور ظاہر ہے مجھ سے بہت زیادہ سینئر ہیں اور تجربہ رکھتے ہیں، لیکن میری ناقص رائے جو میں تھوڑا سا الگ سے دیکھ رہا ہوں دنیا کو سمجھ کے. آپ یہ دیکھیں پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے، آپ اندرونی معاملات سے ہٹ کر تھوڑا سا باہر چلے جائیں. عالمی دنیا میں پاکستان کی جو پوزیشن ہے، پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ کوئی وزیر اعظم امریکہ کے سامنے دو ٹوک موقف لے کے کھڑا ہو گیا. یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ آپ کسی جو انٹرنیشنل آپ کی میٹنگز ہو رہی ہیں، آپ کی چیزیں ہو رہی ہیں، پاکستان کا وہاں دفاع کیا جا رہا ہے. یہ پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ آپ کا وزیر اعظم ایک ایسے وقت میں ایک ایسے ملک کا دورہ کرتا ہے کہ جب اس کو ایک اہم بلاک کا حصہ بننا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ چائنا، رشیا، دیگر ایران، افغانستان اور جو دیگر ممالک ہیں وہ پاکستان کے ساتھ کیسے الائنس میں آ رہے ہیں. اب یہ معاملہ پاکستان میں موجود ہمارے ان کرپٹ سیاستدانوں کو، بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، ان کرپٹ سیاستدانوں کو برداشت نہیں ہو رہی پاکستان کی پوزیشن. 22 مارچ کو OIC کا اجلاس ہے، 23 مارچ کو پاکستان میں پریڈ ہونی ہے. یہی مہینہ کیوں چنا گیا؟ تاکہ پاکستان کا امیج خراب کرنے کی کوشش کی جائے. لیکن وزیر اعظم کے اوپر پوری دنیا کا اعتماد ہے. یہ حکومتیں اب امریکہ نے نہیں بنائی ہیں، یہاں کے پٹو وزیر اعظم امریکہ کے ٹاؤٹ نہیں ہے کہ جو عمران خان کو خوف ہوگا کہ حکومت چلی جائے گی. حکومت میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہیں نہیں جائے گی، اور میری اطلاعات، میری جنات کی اطلاعات بہت اسٹرانگ ہے. عمران خان پرائم منسٹر ہے، پرائم منسٹر رہے گا، اور آئندہ ٹینیور بھی عمران خان ہی پورا کرے گا. ایک چیز میں اس میں ایڈ کر دوں. ثاقب صاحب نے کہا کہ پوری دنیا کو اعتماد ہے اس پہ، ہمیں اس کے دنیا سے ثاقب صاحب کیا لینا. عمران خان صاحب جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں میں امریکہ اور چائنا کی جو ہے صلح کرا دیتا ہوں، پھر کہتے ہیں میں رشیا اور یوکرین کی صلح کرا دیتا ہوں، پھر کہتے ہیں میں ایران اور سعودی عرب میں ثالث بن جاتا ہوں. ہمیں تو سمجھ نہیں آتی کہ آپ تسبیح گھما کے آپ کے کون سے مسائل حل کر لیں گے. سر میڈیاٹر، یہ بات شریار صاحب میڈیاٹر دیکھیں، یاد رکھیں آج آپ لوگ بات کر رہے ہیں، آج آپ لوگ جو بات کر رہے ہیں یہی پاکستان میں ہو رہا ہے کہ تحریک انصاف کے اراکین ان سے مل رہے ہیں، وہ سب میڈیاٹر کا کردار ادا کر رہے ہیں. نہیں میڈیٹر، دیکھیں میری بات سنیں، مجھے میری بات سنیں، پاکستان ایک سیٹ اپ میڈیٹر دیکھیں جی، میں تو صلاح کروا نہیں سکتے آپ. ہمارے پاس کس نے کرنی ہے؟ یہ وہ میڈیٹر تو وہ جو ڈیل کے پٹو ہیں. سر ثاقب صاحب ایک منٹ ٹھہرے جی. روس نے کون سی بیٹھ کے عمران خان صاحب کی سنی؟ عمران خان نے کہا بھی نہیں، عمران خان اپنا کام کیا جو کرنے والا تھا. آپ یہ دیکھیں آج مجھے ٹیکسوں کی مدد بتا دیں، پاکستان 6000 ڈالر تک پہنچ گیا. بھائی آپ کو کون میڈیٹر کون بنا رہا ہے؟ عمران خان سے کون پوچھتا ہے کہ آپ اپنے آپ ہی یہاں پہ بیان دے دیتے ہیں کہ عمران کہتے ہیں کہ میں صلح کرا دیتا ہوں. پاکستان اگر دفتر خارجہ کی پالیسیز بھی دیکھیں کہ دے آر ویری اسٹرانگ پوزیشن پر ہے. ثاقب بھائی وقت بھی ختم ہونے لگا ہے، اور اس حوالے سے میں ایک سوال کرنا چاہوں گی آخر میں کہ اپوزیشن کے پاس نہ عہدے ہیں اور نہ ہی کوئی پاور ہے، تو نمبر گیم پورا کرنے کے دعوے تو کرتے ہیں اپوزیشن، مگر فیصلہ جو ہے ووٹنگ کے دن ہوگا، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ میں صرف ایک جملہ کہوں گا کیونکہ آلریڈی بڑی بحث میں کر چکا ہوں. میں چاہوں گا میرے دونوں دوست جو ہیں وہ وقت لیں اس بات پہ. ایک جملہ کہوں گا کہ یقینی طور پر امپائر کبھی نیوٹرل نہیں ہوتا، کبھی نیوٹرل نہیں ہوتا. اپوزیشن اگر آج بڑے فرنٹ فٹ پہ آ کے اتنے بڑے باؤنسرز مارنے کی باتیں کر رہی ہے، انہیں یقینی طور پر کسی نے خواب دکھایا ہے، اور یہ خواب سے جاگیں گے اور آپ کو نظر آئے گا کہ کس طرح اس بار میں ایک لفظ استعمال کرتا ہوں کہ مارخور کا نام تو آپ نے سنا ہوگا، انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا.
एम्पायर हमेशा न्यूट्रल होता है, एम्पायर को न्यूट्रल गैर न्यूट्रल बनाने वाले कोई और होते हैं और उसको गैर न्यूट्रल बनाया गया, अब न्यूट्रल बन गया, असल जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहा है, तो ये एक अच्छी बात है। बाकी रही बात आगे की, वो तो आगे चल के कुछ दिनों तक सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। लेट्स सी द गेम सर। और ये जो कहा गया, जैसे साकिब साहब ने कहा कि एम्पायर न्यूट्रल नहीं होता, तो एम्पायर के साथ एक लफ्ज़ यही लगता है कि न्यूट्रल एम्पायर। ये इमरान खान 20 साल तक शोर मचाता रहा क्रिकेट खेलने के बाद कि एम्पायर न्यूट्रल रखो, भारत और पाकिस्तान की सीरीज़ हो तो ऑस्ट्रेलिया से एम्पायर मंगवा लो, एम्पायर न्यूट्रल रखो किसी भी मुल्क में। और ये न्यूट्रल एम्पायर के साथ जो है ये लफ्ज़ ये शामिल होता है, इसलिए मैं नहीं ये समझता कि एम्पायर कभी न्यूट्रल नहीं होता। जब तक वो न्यूट्रल नहीं होगा एम्पायर नहीं होता। हाँ, काम ही नहीं करेगा। पाकिस्तान जिस पिच पे मैच खेल रहा है और जिस ग्राउंड में मैच खेल रहा है, मैं सिर्फ एक जुमला कहूंगा, लेट्स सी द गेम। साकिब भाई, लेट्स सी द गेम सर, लेट्स सी द गेम आजकल मैचेस सर, लेट्स सी द गेम, लेट्स सी द गेम एंड फाइंड द रिजल्ट इंशाल्लाह। और हमें बड़ी उम्मीद है कि ये तहरीकें हमने बहुत देखी हैं और आपने सहाफत ज्यादा की है, आपका तजुर्बा मुझसे बहुत ज्यादा है, बट अनफॉर्चुनेटली इस बार सरप्राइज बड़ा जबरदस्त मिलेगा और सरप्राइज 27 फरवरी से कम नहीं होगा। सही। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है। इजाजत दीजिए अपनी मेजबान अनम नकवी को। अल्लाह हाफिज।